बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़िशान अली। आज हम बात करेंगे 3 टॉपिक्स के ऊपर। महंगाई मुकाऊ मार्च, ज़मीनी इलेक्शन NA 240 जो कराची में कल हुए, उसके अलावा रोज़मर्रा की ज़रूरियात आम इंसान की पहुंच से किस हद तक दूर हो गई हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं नाज़रीन महंगाई मुकाऊ मार्च से। ये वो जुमला है जिसे हम 3 से 4 महीने पहले इन लोगों से सुनते थे जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत में मौजूद हैं। महंगाई मुकाऊ मार्च पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी किया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी किया, उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान ने भी किया। जब इन तीनों पार्टियों ने अलग अलग लॉन्ग मार्च किया, कुछ ना बन सका तो फिर इन्होंने PDM जमात बनाई जिसमें तमाम जमातें मौजूद थी। फिर इन तमाम जमातों ने मिलकर महंगाई मुकाऊ मार्च किया। जब उसमें भी ये अपने मकसद में कामयाब ना हो सके तो फिर नाज़रीन इन्होंने एक साजिश के ज़रिए चलती हुई हुकूमत इमरान खान की हुकूमत को गिरा दिया। नाज़रीन ये PDM की जमातें जब महंगाई मुकाऊ मार्च कर रही थी उस टाइम इस तरह लगता था जैसे इनसे ज़्यादा कोई हमदर्द ही नहीं पाकिस्तान की आवाम का। आलमी महंगाई होने के बावजूद जब इमरान खान साहब हुकूमत में 3 रुपये भी पेट्रोल बढ़ाने की बात करते थे तो इन लोगों ने इस कदर तनकीद की कि जिसका कोई हिसाब ही नहीं। नाज़रीन ये सब लोग हुकूमत में हैं और महंगाई का जो तूफ़ान इन लोगों ने पाकिस्तानी अवाम के ऊपर, गरीब अवाम के ऊपर डाला है, उसे बयान करना भी मेरे ख्याल से बड़ी हिम्मत की बात है। मैं जिस तरह आपको आगे जाके बताऊंगा कि किस तरह से किन किन चीज़ों के ज़्यादातर रेट बढ़े हैं और किस हद तक बढ़े हैं, तो मेरे ख्याल से गरीब आदमी का पाकिस्तान में रहना या पाकिस्तान में सरवाइव करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। अब ये तमाम नाम नहाद वज़ीर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं बार बार और अपनी नालायकी को छुपाने की कोशिश करते हैं, अवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं। और मरियम नवाज साहिबा प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं और फरमाती हैं कि इमरान खान साहब ने हमारे लिए बारूदी सुरंगें बिछा कर गया है। इसकी हुकूमत में जो मुआहदे जो IMF से किए गए थे वो पूरा करना हमारी जिम्मेदारी है। नाज़रीन हर पाकिस्तानी इनसे ये सवाल पूछना चाहता है कि जब आपको नज़र आ रहा था कि इमरान खान बारूदी सुरंगें बिछा कर गया है हमारे लिए, तो तुम लोगों को हुकूमत गिराने की इतनी जल्दी क्यों थी? IMF से मुआहदा तो इमरान खान की हुकूमत ने किया था। इमरान खान की हुकूमत में तो इस कदर महंगाई नहीं हुई थी। अगर ऐसे मुआहदे हुए होते तो इमरान खान साहब की भी मजबूरी होती हर चीज़ को बढ़ाने की, तब हम इमरान खान की हुकूमत को ज़िम्मेदार ठहराते। तो आप लोग इमरान खान की हुकूमत को पूरा करने देते, अच्छी खासी चलती हुई हुकूमत को, अच्छे खासे एक निज़ाम को चलने के लिए जो जिसे इमरान खान साहब ने 3 साल मेहनत की थी उसे बर्बाद करके आपने रख दिया। मईशत का बेड़ा गर्क हो गया, डॉलर की ऊंची उड़ान हो गई, पाकिस्तान में हर वो चीज़ इंतहा की महंगी हो गई जिसका कभी हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। एक बहुत मशहूर कहावत है, आ बैल मुझे मार। इस मौजूदा हुकूमत के साथ भी कुछ इसी तरह से हुआ है। इन्होंने अपने पाँव के ऊपर खुद कुल्हाड़ी मारी है। नाज़रीन PDM की तमाम जमातों ने इक़्तिदार की खातिर अपना बहुत बड़ा नुकसान कर लिया है। ये PDM की तमाम जमातों के जितने भी फॉलोअर्स थे उन्हें लगता था कि हमारी जमातें जो हैं वो पाकिस्तान के हक में काम करेंगी, पाकिस्तान के लिए कुछ ना कुछ करेंगी, इस गरीब आवाम के लिए कुछ करेंगी। लेकिन बदकिस्मती से जैसे ही इमरान खान साहब की हुकूमत को साजिश के ज़रिए गिराया गया, फिर ये PDM की जमातें हुकूमत में आई और हमने ये भी देखा कि किस तरह वजारतों को बांटा गया। नाज़रीन इनके तमाम फॉलोअर्स जो हैं इनसे बेहद नाराज़ हैं और हर फॉलोअर्स इन्हें बुरा भला कहता हुआ नज़र आ रहा है। इसके बाद नाज़रीन जिस तरह नाज़रीन महंगाई बढ़ा दी गई है, ये लोग किस तरह अवाम में वोट लेने के लिए जाएंगे, ये एक बहुत ही बड़ा सवालिया निशान है। बढ़ती हुई महंगाई से तंग आकर गरीब लोगों ने अपना ही नुकसान शुरू कर दिया है। मैं इन तमाम लोगों से दरख्वास्त करता हूँ कि अपने बच्चों का सोचें, गुस्से में आकर अपना ही नुकसान ना करें, क्योंकि इस हुकूमत को कोई भी परवाह नहीं है इस गरीब अवाम की। कल पेट्रोल की कीमतें बढ़ने से बहुत से गरीब लोगों ने अपनी गाड़ियों को आग लगा दी। ऐसा ना करें क्योंकि इस हुकूमत को रत्ती भर भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। इस हुकूमत को अगर गरीब की या पाकिस्तान की इतनी ही परवाह होती तो अच्छे खासे चलते हुए मुल्क को एकदम से इस तरह गिरा ना दिया जाता। अब बात करेंगे नाज़रीन कराची में होने वाले ज़मीनी इलेक्शन NA 240 की। कल कराची में NA 240 पर इलेक्शन हुआ जिसमें टोटल वोटर्स की तादाद 5,29,850 थी। याद रहे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने NA 240 का इलेक्शन लड़ने से बाइकाट किया था। कराची का ये वो हलका है जहां पर किसी दौर में MQM 2 से 3 लाख वोट लेकर जीता करता था।
لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ ایم کیو ایم نے صرف 10,000 اور کچھ 100 ووٹ لیے، پاکستان تحریک لبیک نے بھی 10,000 اور کچھ ووٹ لیے، صرف 20 سے 25 ووٹوں کا یا 30-40 ووٹوں کا فرق تھا ان دونوں پارٹیز کے درمیان۔ پاکستان پیپلز پارٹی بھی وہاں پر کھڑی ہوئی، مہاجر قومی موومنٹ نے بھی وہاں پر الیکشن لڑا، لیکن انہیں کوئی بھی اتنے ووٹ نہیں مل سکے کہ یہ پہلی دو پارٹیوں کو ٹکر دے سکتی۔ ناظرین، اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ 5 لاکھ سے اوپر ووٹرز کی یہاں پر تعداد ہے، اگر وہ ووٹرز نہیں نکلے تو کیوں نہیں نکلے؟ اگر پاکستان تحریک انصاف یہاں پر الیکشن لڑنے کا سوچتی یا الیکشن لڑتی تو پھر ٹرن آؤٹ کیا رہتا؟ میرے خیال سے پھر کراچی کے جو لوگ ہیں وہ اس حد تک یہاں پر انوالو ہوتے کہ 50 سے 60% ٹرن آؤٹ یہاں پر لازمی ہمیں دیکھنے کو ملتا۔ پاکستان تحریک انصاف نے جب NA 240 میں بائیکاٹ کا اعلان کیا تو کراچی کی عوام نے بھی اپنے ووٹ کا حق استعمال کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ اگر یہی پاکستان تحریک انصاف الیکشن لڑتی تو ہمیں اس الیکشن کی صورتحال ہی بہت مختلف نظر آتی اور شاید پاکستان تحریک انصاف ایک بہت بڑے مارجن کے ساتھ یہاں پر سیٹ لے جاتی۔ اب بات کرتے ہیں مہنگائی پر۔ ناظرین، گزشتہ ایک ماہ میں جن اشیاء کے ریٹ بڑھے ہیں میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں گھی کی قیمت ایک ماہ کے اندر 240 سے بڑھا کر 280 روپے کر دی گئی ہے۔ 40 روپے گھی کے بڑھا دیے گئے ہیں جب سے یہ حکومت وجود میں آئی ہے۔ 20 کلو آٹے کا تھیلا 1100 روپے سے لے کر 1500 روپے کا کر دیا گیا ہے، یعنی 800 روپے کا اس میں بھی واضح فرق نظر آ رہا ہے۔ چنے کی دال کی اگر بات کریں تو چنے کی دال 170 سے بڑھا کر 220 کر دی گئی ہے، اس میں 40 روپے اضافہ کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، کالے چنے کی اگر بات کریں تو کالے چنے 140 سے بڑھا کر 180 روپے کر دیے گئے ہیں، اس میں بھی 40 روپے کا جو ہے وہ اضافہ کر دیا گیا ہے۔ دال ماش 260 سے بڑھا کر 300 روپے کلو کر دی گئی ہے، دال ماش میں بھی 40 روپے کا فرق آیا ہے۔ دال مسور کی اگر بات کریں تو دال مسور 180 سے بڑھا کر 260 کی کر دی گئی ہے، یعنی 80 روپے دال مسور میں فرق ہے۔ بیسن کو 148 سے بڑھا کر 200 روپے کر دیا گیا ہے، بیسن کو 148 سے بڑھا کر 200 روپے کر دیا گیا ہے۔ خشخاش کی اگر ہم بات کریں تو ناظرین، خشخاش 200 روپے سے بڑھا کر 600 روپے کی کر دی گئی ہے۔ چنے کی قیمت میں بھی ہوش اڑا دینے والا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ پیٹرول کی قیمت 160 سے بڑھا کر 234 روپے کی کر دی گئی ہے اور ڈیزل کی قیمت 145 سے بڑھا کر 260 روپے کی کر دی گئی ہے۔ ناظرین، یہ وہ چیزیں ہیں جنہیں بڑھا دیا گیا اور ابھی ایسی بے شمار چیزیں ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے بیٹھا تو شاید 5 سے 6 گھنٹے لگ جائیں پھر بھی وہ چیزیں پوری نہ ہو سکیں۔ ناظرین، یہ وہ چیزیں ہیں جو صرف ایماندار لیڈر ہی اپنی عوام کے لیے سوچ سکتا ہے۔ جب ڈیزل کی قیمت بڑھے گی ہر ایک چیز کا ریٹ بھی بڑھے گا۔ گڈز ٹرانسپورٹ والے رو رہے ہیں، ہم کہاں جائیں، کس کے آگے فریاد کریں، ہماری سننے والا کوئی نہیں ہے۔ ناظرین، اگر سیمنٹ کی سپلائی بند ہو جائے تو پاکستان کی تمام انڈسٹریز بند ہو جاتی ہیں۔ سیمنٹ کمپنیز میں اس وقت یہ صورتحال ہے کہ مال تیار پڑا ہے مگر سیمنٹ کی ڈیلیوریز نہیں ہو رہی۔ گاڑیاں سیمنٹ کی فیکٹری میں جا کر سیمنٹ لوڈ کرتی ہیں تو گاڑیوں کی بولی لگنا شروع ہو جاتی ہے، جو پاکستان میں آج سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا۔ کرائے کے علاوہ 10,000 سے بولی شروع ہوتی ہے اور 20 سے 25,000 تک بولی جاتی ہے۔ پھر اس ڈیلر کا مال نکلتا ہے فیکٹری سے اور وہ اپنے کام کو آگے چلاتا ہے۔ ایسے پہلے کبھی نہیں ہوا۔ سوچنا آپ نے ہے، اس ملک کو بچانا آپ نے ہے۔ یہ اللہ نہ کرے سری لنکا والی صورتحال ہو جائے یہاں پر بھی پاکستانیوں سوچو، جاگ جاؤ، اب بھی وقت ہے۔ اب بھی نہ جاگے تو بہت دیر ہو جائے گی۔ دیر ہو گئی تو سوائے ہاتھ ملنے کے ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہوگا۔ ناظرین، ہر ٹرانسپورٹر اپنی اپنی مرضی کا کرایہ وصول کر رہا ہے۔ پورے ملک میں قانون نام کی کوئی چیز ہی نہیں جیسے۔ اب میرا پیغام ان غریب لوگوں کی طرف ہے جنہوں نے اپنا نقصان کر لیا۔ مہنگائی سے تنگ آ کر آپ لوگ احتجاج کریں، احتجاج ہر پاکستانی کا حق ہے، مگر مہنگائی کے خلاف اپنا ہی نقصان کر کے اپنے بچوں کا رزق نہ چھینیں۔ مہنگائی کے خلاف اگر اب بھی یہ لوگ باہر نہ نکلے تو پاکستان میں آنے والے دنوں میں اور جتنی مہنگائی بڑھے گی اس کے ذمہ دار حکومت نہیں، ہم خود ہوں گے، کیونکہ ہم ابھی بھی آنکھیں بند کر کر اس ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہمارے لیڈر اپنی مرضی کی ہر چیزوں کے ریٹ بڑھاتے جا رہے ہیں، پریس کانفرنس کرتے ہیں اور پریس کانفرنس میں آ کے ہمیں مزید بیوقوف بنایا جاتا ہے۔ اگر آج بھی ہم نہیں جاگے تو پھر میرے خیال سے ہمارے بچے واقعی ہی اس ملک میں غلامی کریں گے۔
عمران خان صاحب نے اتوار والے دن ملک بھر میں پرامن احتجاج کی کال دی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا پاکستانی عوام اس مہنگائی پر باہر نکلتی ہے یا نہیں نکلتی۔ اگر نہیں نکلے گی تو پھر میرے خیال سے اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے۔ ہم لوگ آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہیں، یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان کے لوگ ہمارے ہیں، اس پاکستان کی حفاظت بھی کرنا ہمارا فرض ہے۔ ناظرین، اگلے ویلاگ میں دوبارہ حاضر ہوں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔